75 साल तारीख में पाकिस्तान पहली मरतबा माशी, सियासी और आइनी बहरानों की एक साथ जद में है और इस सूरत हाल पर हमने ब्रेक से पहले शेख रशीद अहमद साहब से भी गुफ्तगू की और उस पर अब तज्ज़िया हासिल करेंगे। माहिराना तज्ज़िया आरफा नूर हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर तज्ज़ियाकार। बहुत बहुत शुक्रिया आरफा नूर साहिबा। आरफा साहिबा, ये 12 जमातों की मखलूत हुकूमत सियासत से ज़्यादा अहम फ़ैसले मईशत में लेने हैं और बड़े सख्त फ़ैसले लेने हैं। नवाज़ शरीफ साहब से मुलाकात की शहबाज शरीफ साहब ने अपनी कैबिनेट मेंबरान के साथ, अभी तक वहाँ से भी कोई ऐलान नहीं हुआ। अब बैठेंगे इत्तेहादियों के साथ यहाँ पर। तो इस मुश्किल सूरत हाल में मुश्किल फ़ैसले करने के बाद भी नज़र नहीं आ रहा कि सियासी तौर पर आसानियाँ पैदा होंगी। होना क्या चाहिए इस आइनी, सियासी और माशी बहरान से निकलने के लिए? सबसे अहम फ़ैसला क्या होना चाहिए जो कौम को करना चाहिए? मंसूर साहब, ये कहना तो बहुत मुश्किल है कि अब क्या फ़ैसले होने चाहिए बहरान से निकलने के लिए, बट मेरे ख़्याल में ये दो कनेक्टेड हैं मगर मुख्तलिफ भी हैं। देखिए, अब जो इस वक्त हमारा माशी बहरान है तो हमने पिछले 3 सालों में भी देखा और हम आई थिंक आप भी बहुत बात करते रहे, आपके प्रोग्राम में हम सभी करते रहे। उसका हल तो बहुत मुश्किल फ़ैसले हैं और वो कंटिन्यूसली करने पड़ेंगे और बहुत से सालों के ऊपर करने पड़ेंगे। इमीडिएटली जो है वो पेट्रोल की कीमत बढ़ाना है। जो सियासी बहरान है वो इससे जुड़ा हुआ है मगर मुख्तलिफ भी है। उसके अंदर ऑब्वियसली हम बात कर सकते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क्या इस वक्त सूरत हाल है, वो कितने पॉपुलर है, बाकी जमातें कितना साथ चलेंगी। तो वो तो जैसे बहुत से तज्ज़ियाकार कह ही रहे हैं कि अभी तो यही समझ आता है कि इलेक्शंस हो जाएं, जल्द अज जल्द हो जाएं, मगर क्या इलेक्शंस के बाद की जो सूरत हाल है सब जमातें उसको एक्सेप्ट करेंगी? सो ये दो मेरे ख़्याल में मुख्तलिफ इशूज़ हैं, जुड़े हुए भी हैं मगर इनके हल मुख्तलिफ हैं एट द मोमेंट। अच्छा, ये जो 12 जमातों का इत्तेहाद है, इसमें सबसे बड़ी स्टेक होल्डर नून लीग है, जब भी उनके वज़ीर आज़म भी हैं और कैबिनेट में भी उनकी पोजीशन इसी तरह से है। समझा ये जा रहा है कि इस इत्तेहाद में रहते हुए जो सबसे बड़ा सियासी नुकसान है वो उठाना पड़ेगा नून लीग को, क्योंकि मुश्किल फ़ैसले होंगे, गैर पॉपुलर फ़ैसले होंगे, अवामी रिएक्शन आएगा। और यही वजह है कि नून लीग 2 हिस्सों में बटी हुई नज़र आ रही है। कुछ लोग कह रहे हैं कि अर्ली इलेक्शन हो जाएँ और कुछ लोग कहते हैं कि नहीं जी, मुद्दत पूरी होनी चाहिए असेंबली की। तो इस घू-मघू की कैफियत में मुश्किल फ़ैसले लेना तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो मुस्तक़बिल आपको क्या नज़र आ रहा है इस हुकूमत का? ये चला भी पाएंगे, नहीं चला पाएंगे? मुश्किल फ़ैसले ले नहीं पा रहे, इलेक्शन में जाना है नहीं जाना इसका फ़ैसला कर नहीं पा रहे। मुश्किल फ़ैसले तो बहुत हैं और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ जो है इस सूरत हाल में हमें पिछले हफ्ते से नज़र आ रही है। देखिए, जब ये सारी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो रही थी, हम सब और बहुत से लोग इनसे पूछते थे कि आप क्यों इस वक्त हुकूमत लेना चाह रहे, इतनी मुश्किल हालात में क्यों लेना चाह रहे? तब इनको लगता था कि ये फ़ैसले कर लेंगे। ये उसके बाद अब ओथ टेकिंग हुई, उसके बाद भी इनकी गुफ्तगू से शुरू में तो यही लग रहा था कि ये तैयार हैं ये पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाने के लिए। बस ये कोई लंदन की जो ट्रिप हुई है उन दिनों में इनकी ये सूरत हाल पैदा हुई है, जैसे लगता ये है कि शायद नवाज़ शरीफ साहब अब कहते हैं कि ये पेट्रोल की प्राइसेस या कीमत बढ़ाने का हमें क्या फ़ायदा होगा, इलेक्शंस में जाना चाहिए। सो आई थिंक पार्टी से ज़्यादा इस वक्त एक तरफ तो नवाज़ शरीफ साहब का जो व्यू है, जो हम गेस कर रहे हैं, बिकॉज ऑब्वियसली ऑफिशियली तो पार्टी कुछ कह नहीं रही है, मगर ये भी बात मेरे ख्याल में हमें ख्याल रखना चाहिए कि अगर कोalition गवर्नमेंट है, कहना बहुत आसान है कि इसका नुकसान PMLN को होगा, मगर ये नुकसान तो सबको होगा। अगर हम अब खैबर पख्तूनख्वा में इमरान खान साहब के इस वक्त जलसे देख लें या जो उनकी पॉपुलैरिटी हमें नज़र आ रही है उस सूबे के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, तो मेरे ख्याल में जो मौलाना फजल रहमान साहब का नुकसान है वो तो हो गया है। मुस्लिम लीग नून का अगर मुस्तकबिल में होना है तो मौलाना साहब का तो नुकसान जो होना था हो गया है। ये नुकसान के हवाले से एक सवाल है, लेकिन उससे पहले मैं एक और ज़िमनी सवाल आपसे कर लूँ कि अगर हुकूमत ये फ़ैसला करती है, क्योंकि सियासी सूरत हाल, माशी सूरत हाल दिनों के हिसाब से, हफ्तों के हिसाब से नहीं, दिनों के हिसाब से तब्दील होती चली जा रही है। इन्होंने अगर कुछ अरसे के बाद फ़ैसला किया कि हमें इलेक्शन में जाना है, तो इसका भी इन्हें नुकसान उठाना पड़ेगा, क्योंकि जैसा आपने कहा कि पहले तैयार थे कि हम हालात को संभाल लेंगे, मुश्किल फ़ैसले कर लेंगे, और फिर उसमें उन्होंने देर लगाया और फिर आखिर में कहेंगे कि अब संभल नहीं रहा, अब इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। ये भी एक नुकसान की बात होगी इनके लिए। ये नुकसान की बात होगी, बट इसमें सर आई थिंक थोड़ा सा अब ये है कि इनको कहीं से इशारा मिला है कि अक्टूबर में आप इलेक्शंस का सोचें, और जो एक थियरी आप उसको कह लें, एक रिपोर्ट है, खबर है, कितनी सही है,
وہ یہ کہتی ہے کہ یہ جب ان کو پیغام بھیجا گیا کہ اکتوبر کے اندر یا نومبر میں الیکشنز کرنے ہیں تو اس کے بعد یہ زیادہ گھبرائے ہیں، اور اب ان کے اندر یہ بحث ہو رہی ہے کہ اگر ہم یہ مشکل فیصلے پیٹرول کے حوالے سے کرتے ہیں، ایک مشکل بجٹ پاس کرتے ہیں جون میں، اور 3 مہینے میں ہمیں الیکشن میں جانا پڑتا ہے، تو ہمارا زیادہ نقصان ہوگا بنسبت اس کے کہ ہم اس وقت مشکل فیصلے کریں، اس کے بعد اکانومی کو سٹیبلائز کریں اور کچھ ہم لوگوں کو ریلیف دے پائیں اور اس کے بعد الیکشنز میں جائیں۔ اب مگر اس پہ سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ان کو یہ مہلت دی جائے گی، کیونکہ obviously الیکشنز کا جو فیصلہ ہے وہ مسلم لیگ نون کا اکیلے نہیں ہوگا، وہ جماعتوں کا بھی اکیلے نہیں ہوگا، اس کے اندر اور سٹیک ہولڈرز بھی انوالو ہوں گے۔ تو یہی کھچڑی اتنی زیادہ ہے اور اس وقت اتنے زیادہ سٹیک ہولڈرز ہیں، اتنے زیادہ پلیئرز ہیں، اور ہر کسی کا شاید انٹرسٹ بہت مختلف ہے ایک دوسرے سے۔ اچھا عرفہ، آپ نے جیسے ذکر کیا کہ خیبر پختونخوا میں مولانا صاحب کا جو نقصان ہو چکا ہے عمران خان صاحب کے جلسے دیکھتے ہوئے وہ ہو چکا، بات یہ بھی ہو رہی ہے کہ نون لیگ کو زرداری صاحب ایک ایسی جگہ گھسیٹ کے لے آئے ہیں جہاں پر نہ اگلتے بن رہی ہے نہ نگلتے بن رہی ہے، اور سب سے زیادہ نقصان نون لیگ کا ہوگا۔ زرداری صاحب بالکل سیف ہیں، سندھ میں ان کی حکومت ہے، وہ اپنی وزارتیں لے کر اپنی پوزیشنز لے کر الگ بیٹھے ہوئے، اور وہ پورا گیم ماسٹر مائنڈ انہی کو سمجھا جاتا ہے اس پورے معاملے کا، تو وہ سب سے زیادہ سیف ہیں۔ باقی وہ لے کر آ گئے نون لیگ کو، اور مولانا صاحب کا بھی آپ کہہ رہی نقصان ہو گیا اس کے اندر۔ جی، مسلم لیگ نون کا تو وہی نقصان کی اب ہم جو بات کرتے ہیں وہ ایز آئی سیڈ کہ وہ ہم پروجیکشنز کر رہے ہیں نا کہ اب آگے پنجاب میں کیا ہوگا، قیمتیں بڑھانے کا یہ مس گورننس 1 سال کی اگر ہوئی تو کیا نقصان ہوگا، تو یہ تو بھی ifs and buts ہیں جس کو ہم انگریزی میں کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، زرداری صاحب کا اس طرح ہمیں کوئی نقصان نظر تو نہیں آ رہا، مگر فائدہ بھی اگر مطلب کہ میرا خیال ہمیشہ یہ رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو اس ملک کی سب سے بڑی جماعت ہوتی تھی، اور جو 2008 کے بعد ہم نے اس کا حال دیکھا ہے، تو اس کا تو اتنا نقصان ہو چکا ہے کہ کوئی اور اب جماعت یا کوئی اور فیصلہ اس کا کیا اور نقصان کرے گی۔ 2008 میں وہ اس ملک کی حکومت سنبھال کے بیٹھے ہوئے تھے، اب وہ سندھ سے باہر نکل نہیں سکتے، جو مرضی وہ ہمیں دعوے کر لیں اور وعدے کر لیں کہ ان کی پنجاب میں صورتحال بہتر ہوئی ہے، آن دا گراؤنڈ تو کوئی اس کو ماننے کو تیار نہیں ہے۔ میں یہی کہہ رہا ہوں کہ وہ تو جو ہونا تھا ان کا ہو چکا، تھوڑا سا یہ بھی دیکھنا چاہیے، ہاں اس سے زیادہ مزید نیچے نہیں گئی، مگر نون لیگ کے ساتھ اور مولانا صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ نظر آ رہا ہے۔ مگر ایک اور بڑا امپورٹنٹ مسئلہ ہے، اگر یہ اعلان کر بھی دیا جائے کہ اکتوبر میں الیکشن ہوتے ہیں یا اس سے پہلے الیکشن ہوتے ہیں، پی ٹی آئی الیکشن کمیشن پر عدم اعتماد کا اظہار کر رہی ہے، وہ چیف الیکشن کمشنر سے کہہ رہی ہے کہ آپ استعفیٰ دیں، تو اس الیکشن کمیشن کے تحت اگر انتخابات ہوتے ہیں تو کیا وہ قابل قبول ہوں گے پی ٹی آئی کے لیے؟ سر دیکھیں، ہمارے ہاں الیکشنز جو ہوتے ہیں وہ ہر صورتحال میں قابل قبول ہوتے ہیں، مسئلہ ان کے رزلٹ آنے کے بعد شروع ہوتا ہے۔ تو اس وقت جو مرضی پاکستان تحریک انصاف کہہ لے، باقی جماعتیں کہہ لے، الیکشنز ایک دفعہ کال ہو گئے تو obviously جو یہ فیصلہ کریں گے وہ ان کو بٹھا کے کوئی نہ کوئی نیگوسیشنز بھی کروا لیں گے، اور وہ کہیں فیصلے بھی ہو جائیں گے کہ کون سے ریفارمز ہونے ہیں نہیں ہونے، الیکشن کمیشن ہے، کورٹس ہیں، جیسے بھی ہے۔ مگر جو اس وقت ملک کے اندر پولرائزیشن ہے اور اس وقت جو اداروں کے اوپر تنقید ہو رہی ہے، آئی تھنک جو سوال ہم سب کو پریشان کرنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ایک دفعہ الیکشنز ہو جائیں گے، ان کے ریزلٹس کیا ہو سکتے ہیں کہ سب جماعتیں ایکسیپٹ کریں، اور اگر سب جماعتیں ان کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتی تو کیا پھر ہم ایک ایسی صورتحال میں کھڑے ہوں گے کہ پھر ایک جماعت سڑکوں پہ ہوگی، پھر وہ سوال اٹھا رہی ہوگی نہ صرف اپنے رائیولز کے اوپر بلکہ ان اداروں کے اوپر جو عموماً آربیٹریشن کا کردار ادا کرتے ہیں۔ اس وقت جو ڈسٹرسٹ ہے ہماری ساری سیاسی صورتحال میں جماعتوں کے درمیان، پولیٹیکل پلیئرز کے درمیان، اس کو حل کرنے کی طرف بھی تو ہم بات کریں، وہ صرف الیکشن سے شاید حل ہی نہ ہو،